अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुल लाइफ स्टाइल से। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। मुझे आप लोगों के बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि विज़िट वीज़ा और टूरिस्ट वीज़ा इस पे आप वीडियो बनाएं। तो आज मुझे जो कुछ मालूम है मैं अपने मुताबिक आपको बताती हूँ और साथ ही आपके साथ एक वेबसाइट भी शेयर करूँगी अपने डिस्क्रिप्शन में भी, और कमेंट्स अपना पिन करूँगी, वहाँ से भी आप जाके सारी तफसील मालूम कर सकते हैं। क्योंकि आजकल तो गूगल वेबसाइट सब कुछ है, आपको सब इजी पता चल जाता है कि इसका क्या तरीक़ाकार है। सबसे पहले आपने सर्च करना है canada.ca। जब आप वहाँ जाएंगे तो वहाँ पे आपके पास ऑप्शन आएगी इंग्लिश और फ्रेंच की। तो आपको बताते हैं कि टूरिस्ट वीज़ा क्या होता है। टूरिस्ट वीज़ा होता है कि जब आप अगर कोई टोरंटो, वैंकूवर किसी भी प्रोविंस में घूमने के लिए आ रहे हैं, उसको कहते हैं टूरिस्ट वीज़ा। और एक होता है विजिटर वीज़ा, यानी आप अपने फैमिली से मिलने आ रहे हैं, कोई यहाँ शादी वगैरह अटेंड करने आ रहे हैं। लेकिन जब आप विजिटर वीज़ा पे आते हैं तो उसके लिए आपको इनविटेशन लेटर लेना पड़ता है उनसे जो आपको बुला रहे हैं। और सबसे पहले आपने डॉक्यूमेंट्स तैयार करने हैं जो बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली जो चीज़ है वो आपने पासपोर्ट तैयार करना है, और वो भी 10 साल के लिए वैलिड होना चाहिए आपका पासपोर्ट। इसमें आपको 2 फ़ोटो चाहिए जो कि वाइट बैकग्राउंड की होनी चाहिए। क्योंकि जब आप canada.ca की वेबसाइट पे जाएंगे ना तो वहाँ आपके पास बहुत सारी ऑप्शन खुल जाएगी। आपने विज़िट वीज़ा पे क्लिक करना है। एक डॉक्यूमेंट जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो है कि आपको का फ़ंड ऑफ प्रूफ होना चाहिए, ठीक है, कि आपके पास कितना फ़ंड है उसका प्रूफ आपने शेयर करना है। आपने अपनी बैंक स्टेटमेंट 3 से 4 महीने की वो साथ लगानी है। उसमें आपके पास बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी शो होनी चाहिए, आपके पास घर, आपका कारोबार, आपकी ज़मीनें। जितना ज़्यादा आप शो करेंगे उतना ही ज़्यादा मुमकिन हो जाता है वीज़ा मिलना। क्योंकि अगर बहुत सारे लोग ऐसा मुझे मैसेज करते हैं कि सिस्टर बस हमारे पास कुछ भी नहीं है, मैं बहुत गरीब हूँ और मैं कनाडा आना चाहता हूँ विज़िट वीज़े पे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता, क्योंकि आपको कनाडा आने के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी शो करनी पड़ती है। अगर आपकी बहुत अच्छी हाई पे जॉब है तो आपको वहाँ से लेटर निकलवाना पड़ेगा कि मैं यहाँ पे जॉब करती हूँ। जैसे अभी मैं फोर्टिनो में अगर हूँ या मेरे हस्बैंड है तो हमारे पास भी घर पे जॉब लेटर मौजूद है। वहाँ पे हमारी सब सैलरी लिखी हुई है कि हम कितने पैसे कमा रहे हैं, ठीक है। वो लेटर आपके पास होना चाहिए कि आपकी आमदन कितनी। जितनी ज़्यादा आमदन होगी उतना ही ज़्यादा आपका चांस होगा वीज़ा मिलने पर। और आपने अपनी सैलरी भी शो करवानी है 3 से 4 महीने की, यानी जिस अकाउंट में आपके पैसे आते हैं ना वो स्टेटमेंट आपने 3-4 महीने की शो भी करवानी होती है कि आपको इस महीने में इतने इतने पैसे मिले हैं। और अगर आप टैक्स फाइल किया है आपने तो उसकी भी स्टेटमेंट होनी चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे कनाडा में नोटिस ऑफ असेसमेंट होती है हमारे पास, इस तरह आपने स्टेटमेंट ज़रूर आपने शो करवानी है जो आपने टैक्स फाइल किया है। और जो आपको स्पॉन्सर कर रहा है ना उसका इन्विटेशन लेटर ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि आप को वो बुला रहा है। अगर आपको कल को कोई प्रॉब्लम होती है कनाडा में तो वो आपका खर्चा उठाएगा, वो ये ज़िम्मेदारी ले रहा है। और आपके पास आईडी भी होनी चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया या जो नादरा की शनाख्ती कार्ड होता है वो आपके पास होना चाहिए। हाँ, और आपके पास बे फॉर्म भी होना चाहिए। हमारे पास भी है, हमारे सब बहन भाई कितने हैं, हमारा सारा जो नाम लिखे हुए हैं बे फॉर्म। अगर आप शादीशुदा हैं तो उसके लिए इंग्लिश मैरिज सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, क्योंकि हमारे तो उर्दू में होता है ना सर्टिफिकेट, वो आपने इंग्लिश में भी करवाना है, वो भी साथ होना चाहिए बे फॉर्म। और जो निकाह नामा यानी कि ना निकाह नामा आपका इंग्लिश में होना चाहिए। क्योंकि मुझे भी याद है मैंने भी जब हस्बैंड को स्पॉन्सर हुआ था तो मैंने वो इंग्लिश में करवा के साथ पेपर दिया था वो भी ना। और एक वो चीज़ है कि करेक्टर सर्टिफिकेट, यानी कि पुलिस के से वो सर्टिफिकेट आपको बनता है। आई थिंक 1 या 2 दिन उसमें लगता है। आप जाएंगे पुलिस स्टेशन, वहाँ से वो आपको बना कर देंगे। वो ये उसमें शो करेंगे आपका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है, कोई आपने क्रिमिनल ऐसा काम नहीं किया। तो वो सर्टिफिकेट भी बहुत ज़रूरी है। यहाँ तक कि वो कनाडा में अब मैंने जब जॉब स्टार्ट की फोर्टिनो में तो उन्होंने मुझे कहा था कि हम आपको 1 दिन के बाद बताएंगे कि आप जॉब पे आ सकती हैं कि नहीं, क्योंकि आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक करना है। तब उन्होंने फिर हमें जॉब पे रखा है। और एक कवर लेटर जो है वो आपको देना पड़ता है, उस पे ये लिखना है आपने कि जब आप कनाडा आ रहे हैं तो वापस आप ज़रूर जाएंगे। तो ये भी आपको फिर वो करना चाहिए शो ना। तो बाकी जो आप बुकिंग वगैरह की डिटेल है कनाडा आने की वो भी सारा पेपर अटैच करना है आपने ना, कि आप कब आ रहे हैं, कब आना चाह रहे हैं, कितने अरसे में आना चाह रहे हैं। तो वो सारी डिटेल भी आपने अटैच करनी होती है। और बाकी मैं इमिग्रेशन कंसल्टेंट नहीं हूँ, मुझे जितना पता था थोड़ा सा
وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لیا۔ جو میں لوگوں کے ساتھ دیکھ رہی ہوں، کچھ فرینڈس، کچھ ایسے میں نے لوگوں کو دیکھا جو اپنے گھر بار بیچ کر یہاں پہ آئے ہیں، کیونکہ انہوں نے سب شو کروانا تھا، گھر بیچ کے سب پیسہ بینک میں رکھوا دیا۔ یا ایک اور فیملی ابھی آنے والی ہے، لیکن ان کی پاکستان میں فیکٹری ہے، وہ اپنے فیکٹری کے بنا پر آ رہے ہیں۔ اسی طرح میری بھابھی کے خالہ کا بیٹا ابھی کینیڈا سے ہو کر گیا ہے، وہ مجسٹریٹ ہے اسلام آباد میں، تو اس کے پاس بھی ظاہر ہے ماشاءاللہ پیسہ ہے۔ جس کے پاس پیسہ ہے، جو اچھے عہدے پہ ہے، گورنمنٹ کا ہے یا کچھ بھی ایسا ہے، تو وہ اس کے لیے تھوڑا آسان ہو جاتا ہے۔ لیکن جس کے پاس کچھ نہیں ہے تو اور کوئی پراپرٹی نہیں ہے اور کوئی اس کی جاب اچھی نہیں ہے، پھر آپ خود سوچیں کہ اس کے لیے گورنمنٹ پہ یہاں گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ تم ہم پہ بوجھ بنو گے یہاں پہ آ کے، تو کچھ شو کروانا پڑتا ہے آپ کو اپنے نا، تو اسی لیے کچھ شو کروائیں گے تو آپ کے لیے پھر کینیڈا آنا آسان ہو جاتا ہے نا۔ تو باقی اللہ پاک بس سب کے لیے آسانیاں کریں، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، بس زندگی کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک آپ کو زندگی صحت دیں۔ تو ورنہ اگر ٹھیک ہے پیسہ اگر آپ کے پاس اتنا آپ نے شو ہی کروانا ہے، بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ بھی آ رہا ہوگا تو پھر کینیڈا آنے کی کیا ضرورت ہے، وہ بات بھی بالکل ٹھیک ہے، لیکن پیسے کے علاوہ یہاں پہ اور بھی بہت کچھ ہے۔ آپ کی قدر بہت زیادہ ہے یہاں پہ سیفٹی بہت زیادہ ہے، بہت سیفٹی ہے۔ ہم راتوں میں اکیلے بھی باہر جائیں، ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے کہ ہمارے گھروں میں چور آ جائیں گے یا ہمیں کوئی مار دے گا یا ہمارے پہ کوئی کیس ٹل جائے گا یا ہمارے بچوں کو کوئی اغوا، ٹھیک ہے کیس ادھر ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ بالکل بھی نہیں ہے، بچے بھی اغوا ہو جاتے ہیں، کچھ نہ کچھ واقعات ہوتے ہیں، لیکن اتنے زیادہ نہیں ہے نا، مرڈر وغیرہ بھی ہوتے رہتے ہیں، لیکن وہ بھی بات ہے نا کہ اتنے زیادہ نہیں ہے نا۔ تو کافی اچھا ہے ملک، یہ ہمیں اچھا لگا یہاں۔ تو بس اللہ پاک سب کو کامیاب کرے، نصیب کی بات ہے، رزق کی بات ہے، جہاں آپ کا رزق لکھا ہے وہ کوئی نہیں لے سکتا، جو آپ کے اللہ تعالیٰ نے آپ کے مقدر میں لکھا ہے وہ آپ سے کوئی نہیں کھینچ سکتا، اور جو نہیں ہے وہ آپ کو کبھی نہیں مل سکتا اگر آپ کی قسمت میں نہیں، آپ جتنا بھی زور لگا لیں، لیکن سب نصیب کی بات ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے لیے آسانی کرے گا۔ تو ابھی یہ میں گئی تھی لیک شور، تو ہم نے سوچا کہ چلیں اچھے ویو بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تاکہ آپ ویڈیو سے بھی بور نہ ہو اور ویڈیو انجوائے بھی کریں۔ ڈرون بھی یہاں جا کے چلا دیں، یہ میری فیوریٹ جگہ ہے، خاص یہ جو برج نظر آ رہا ہے یہ مجھے بہت پسند ہے۔ جب بھی ہم یہ ٹورنٹو آتے ہیں نا تو یہ ہمیں رائٹ سائڈ پہ جب نظر آتا ہے نا، یہ مجھے بڑا اچھا لگتا ہے۔ تو یہ بہت اچھی یہ جگہ ہے، لیکن سمر میں زیادہ اچھا خوبصورت لگتا ہے کینیڈا۔ ونٹر میں بھی آپ دیکھیں سنو تو بالکل بھی نہیں ہے، حالانکہ ابھی فیبرری ہے، لیکن بس یہ لاسٹ مہینہ ہی ہے، مارچ میں تو پھر تھوڑا بہتری کی طرف جانے لگ جاتا ہے موسم نا۔ تو ٹورنٹو میں یہ جو سنو میں نے آپ کو جتنی دکھائی ہے بس اتنی ہی سنو ہوتی ہے، تو یہ کچھ زیادہ تو نہیں ہے، سنو آ جاتی ہے 1-2 دن بعد، سب میلٹ ہو جاتی ہے، پھر اس طرح کا ویدر ہو جاتا ہے۔ آج تو اتنا اچھا سنی تھا کہ بالکل بھی ٹھنڈ نہیں لگ رہی تھی، حالانکہ ہم لوگ لیک پہ تھے، لیکن پھر بھی بہت اچھا موسم تھا نا، اتنی اچھی دھوپ تھی، اتنا اچھا لگا یہاں پہ بیٹھ کے۔ میری چھٹی بھی تھی تو میں نے ہسبینڈ سے کہا چلتے ہیں گھوم پھر کے آتے ہیں، ولاگ بھی بناتے ہیں۔ تو پھر میری یہ ٹیوزڈے وینسڈے 2 چھٹیاں تھیں، 13 اور 14 تاریخ آئی تھنک ہے آج، تو 13-14 کی چھٹی تھی۔ اب ویڈیو میں آئی ڈونٹ نو کب اپلوڈ کرتی ہوں، تو لیکن میں نے کہا چلتی ہوں جا کے ویڈیو بھی بنا لیتی ہوں۔ ہسبینڈ کی بھی آج منڈے کے دن چھٹی تھی، ان کی منڈے کی چھٹی ہوتی ہے نا، تو بس یہ ابھی سارا آپ کو ویو بتا رہی ہیں، کتنی خوبصورت بلڈنگز بھی ہیں، اور سمر میں تو پھر اتنا مزہ، باربیکیو کر رہے ہوتے ہیں ہم لوگ، پرانی ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہوگا میری، تو بہت اچھا لگتا ہے، سب بہنیں آ جاتی ہیں، مل جل کے ادھر بیٹھ جاتے ہیں، بچے نہا بھی دیتے ہیں، تو بہت اچھا انجوائے ہو جاتا ہے۔ ابھی اور بھی آپ کے ساتھ آگے بہت اچھی ویڈیو شیئر کروں گی، مارچ کے بعد انشاءاللہ اور بھی اچھے ولاگ آئیں گے، آپ اسی طرح میرے ساتھ جڑیے رکھیے گا، اور بہت اچھے کمنٹس کا بہت شکریہ، اور سب کو میری طرف سے بہت بیسٹ وشز۔ اللہ آپ سب کو کامیاب کریں، اللہ پاک آپ سب کی دعائیں قبول کریں، اللہ آپ سب کو بہت خوش رکھے۔ تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور اس کو فیملی اور فرینڈس کے ساتھ ضرور شیئر کریں، تاکہ ہمارے انشاءاللہ جلد از جلد 100 کے سبسکرائبر جو ہیں وہ پورے ہو جائیں۔ تو ابھی ہم گھر کی طرف جا رہے ہیں، ہمیں اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔